जनाब एक मरतबा फिर आप सबको खुशामदीद। रोशनी में आज बात हो रही है पेशन गोइयों के हवाले से और तवाहम परस्ती। ये दोनों बातें हमने साथ साथ रखी हैं, पेशन गोइयाँ भी और तवाहम परस्ती। लेकिन इससे पहले कि मजीद हम कुछ जानना चाहें प्रोफेसर जहां लुत्फी साहबा से, नुज़रत साहिबा को गुजर खान से शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नुज़रत कैसी हैं आप? जी मैं नुज़रत की वादा बोल रही हूँ। जी कहिए। मेरे हस्बैंड बीमार है, 1.5 साल हो गया है। तो मैं आपका प्रोग्राम भी बड़े शौक से सुनती हूँ। अच्छा। तो बीमार है मगर उनका ऑपरेशन हुआ है, दिल की भी तकलीफ है, हर वक्त चारपाई पे पड़े रहते हैं। तो उनके लिए आदात पूछते इनसे कि उनके लिए मैं क्या पढ़ाई करूँ। नाम बताइएगा, उनका नाम बताइए अपने। मेरा नाम मिसेस गनी है। साहब का नाम बताएं जो बीमार है। अब्दुल गनी साहब। अब्दुल गनी या गनी? अब्दुल गनी होना तो अब्दुल गनी चाहिए। और वालदा का नाम? वालदा का नाम मरियम बीबी। मरियम बीबी। जी ठीक है जी, क्या अच्छे नाम है, बहुत शुक्रिया। आपको अभी बताते हैं, वो हिसाब कर रही हैं लेकिन मैं कुछ हिसाब किताब जहां लुत्फी साहबा के साथ बहुत सारे रह गए हैं। हाथ दिखाने चली गई, वो मैंने जो टैरो कार्ड्स वाला कहा था, पहले तो जरा प्लीज उस पर आ जाइए। असल में उसमें बात यह है कि ये मौजू इतना वसी है और इतना अहम है कि हम इस पर ये 30-40 मिनट के प्रोग्राम में इस पर हम कोई खास यानी वो नहीं दे सकते। लेकिन मुफ्ती साहब ने अभी जो अपनी राय दी है, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इतने बेहतरीन तरीके पे इसको वादे किया है। मेरा ख्याल है अगर कोई उसको सुन ले तो वो फिर इस किस्म के जो उलूम हैं उनकी तरफ देखे भी ना, क्योंकि उनकी तरफ तवज्जो देने से भी मैं समझती हूँ कि शिर्क का इस्तेमाल होने का, क्योंकि शिर्क जो है वो वाहिद ऐसा जुर्म और ऐसा गुनाह है जो अल्लाह तबारक व तआला जो है माफ नहीं फरमाएंगे। तो इसलिए उसकी तरफ तवज्जो देना और हर हमा वक्त ये खदशा दिल में रखना कि कहीं हम शिर्क तो नहीं कर रहे, ये बड़ी अहम बात है एक मुसलमान के लिए। और जब वो इस तरफ तवज्जो देता है तो तभी वो मोमिन बनता है कि ना। ये हमें अपने जहन में रखनी चाहिए ये बात। आपकी बात निकलती भी एक बात मुझे थोड़ी सी ये लग रही है, अमूमन मैंने देखा है जो लोग ज्यादातर मायूस होते हैं ना, तो बस तक मैं समझती हूँ उन्होंने आयत पढ़ी नहीं, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस है, पढ़ा ही नहीं है। और मा असाबा मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, क्या कोई भी मुसीबत जो है वो अल्लाह की इजाजत के बगैर नहीं आती, और ना जो मुसीबत आती है उसको आप टाल सकते हैं, सिवाय वो रब है जो उसको टाल सकता है। हर मर्ज की दवा अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई है। तो ये चीजें जो हैं वो हमें अपने ज़हन में रखनी चाहिए। देखिए हारूत और मारूत का हमने पढ़ा है, और वो बाबिल और निनवा के जो लोग थे, यूनान के जो लोग थे, उनमें उनको अल्लाह तबारक व तआला ने भेजा था आजमाइश के लिए, क्योंकि उस कौम के अंदर यही तवाहम परस्ती, उसके बाद में ये तमाम उलूम, ये सितारों के उलूम जिनके नाम आज तक हमने अपने सीनों से लगाए हुए हैं कि वो मेरा स्टार ये है और उसका स्टार ये है, ये बिल्कुल उनका दिया हुआ इल्म है। बेशक देखिए जो चीज हमें नजर आती है हम उससे अंदाजे कर लेते हैं, वो बड़े बड़े यानी इस मामले के अंदर बहुत आगे निकल गए थे। कुरान करीम में उसका जवाब ये दिया गया है कि सितारे अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमाए, और उसके तीन मकासद कुरान करीम में बयान हुए। अगर चौथा मिल जाता है तो मुझे बताया जाए, चौथा कोई मकसद नहीं है, 3 मकासद। एक मकसद ये है कि जीनत है आसमान दुनिया की, दूसरा मकसद जमीन और उसकी तारीकी में, समंदर की तारीकी में रहनुमाई करने वाला। रात के वक्त जब ये ना पता चले कि किस तरफ जाएं तो वो सितारों से रहनुमाई हासिल की जाती है, सिर्फ अपना रास्ता कि किस तरफ हमें जाना है। और तीसरी बात यह है कि जो शैतान और शयातीन दीगर उसी के कबीले के जो हैं, वो जाके जब आसमानों पर अल्लाह तबारक व तआला की वो हिदायत जो फरिश्तों को दी जाती है, फरिश्ते जो आपस में गुफ्तगू करते हैं उनको सुनने की कोशिश करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन सितारों के जरिए उनको मारते हैं, और वो हमें नजर आते हैं कि जी सितारा टूट के गिरा, जिसको आप शहाब साकिब भी कहते हैं। तो वो कुरान करीम के अंदर बाकायदा मेंशन है, और अल्लाह ताला ने फरमाया इन 3 के अलावा और कोई चीज नहीं है। तो सितारों की चाल जो है उससे इल्म हासिल करना अपने जहन की, इंसान के जहन की इख्तरा जरूर है, लेकिन उसका यानी ये समझ लेना हमारी जिंदगी पे असरात होंगे, मैं नहीं समझ। आप ये देखिए कि दीगर गैर अध्ययन में जो है वहाँ तो कहते हैं जी वो टूटता हुआ तारा देख के आप दुआ मांग ले, जबकि तारा टूटते हुए जिसने देख लिया वो नहुसत की निशानी है। मैं सॉरी बहुत आखिरी जमात है, मैं आप ही पर वाइंड अप करूंगी।
وہ کچھ شیطان کو مارے جاتے ہیں جو کہ یہاں سے جنات کی شکل میں ہوتے ہیں، وہ سننے جاتے ہیں اوپر. چلے جی، آپ کے علم کے حساب سے ایک تو رشیدہ صاحبہ نے معلوم کیا تھا ان کے لیے کیا وہ بنتا ہے؟ یہ تو آپ وہی کام کر رہے ہیں، یعنی آپ اپنے اس پروگرام سے لوگوں کو بتا رہے ہیں نا وہ چیز کہ جو نہیں وہ پڑھنے کے لیے بتا رہے ہیں، ان کے علم کے لیے ان کو پڑھنے کی چیز بتائی جا رہی ہے. ان کے مرض کے اعتبار سے دیکھیں مریض ہے، مریض اللہ کو یاد کرے، اللہ کا دیں گے اس کے لیے آپ عدد سے نکال کے بتائیں گے اور مزید ان کو لیکن یا تو مفتی صاحب نے یہ بتا دیا ہے کہ یہ ثابت ہے، اب اس چیز پر میں مزید تحقیق بھی ظاہر کروا سکتی ہوں، لیکن جہاں تک رخصت ہے پڑھنے کے لیے آپ نے کچھ بتایا تھا عدد کے حساب سے، مطلب اللہ ہی کے نام جو ہے یا کافی ہو یا غنی ہو پڑھیں. وہ رشیدہ صاحبہ کیا پڑھیں گی؟ یا کافی ہو یا غنی ہو پڑھیں، یا کافی ہو یا غنی ہو. ہاں، کثرت سے اس کا ذکر کریں، اللہ تعالیٰ ان کی بیماری میں فائدہ کرے گا. ہاں ٹھیک ہے. اور دوسری وہ جو عبد الغنی صاحب ہیں مریم بی بی کے، انہوں نے کیا مسئلہ بتایا تھا اپنا؟ بیمار ہیں، آپریشن ہوا ہے، چارپائی پر ہیں. جلدی دیکھ لیجئے، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. کہہ رہی ہوں کہ بیچارے یا حی یا قیوم پڑھیں گے. یا حی یا قیوم، بالکل ٹھیک ہے. کثرت سے یا حی کے لیے یا حی یا قیوم سے بہتر ذکر نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی مدعو کریں گے. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ویسے بات کر کے بڑی خوشی ہوئی. جہاں لطفی صاحبہ سے یہ بات کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں، میں کہتی ہوں جو مفتی صاحب نے ماشاءاللہ بہت مختصر میں بہت اچھے انداز میں سمجھتی ہوں کہ جی کافی اور شافی ہے. دیکھیں ایک چیز جہاں صاحبہ، یہ اکثر لوگ حالانکہ ذہن میں کہتے بھی دیکھو ہم ہاتھ دکھانے گئے تھے تو کسی نے کہا کہ تم کو پتہ نہیں کہ 40 دن تک دعا قبول نہیں ہوتی. سب چیزیں ذہن میں رکھتے ہوئے کون لے جاتا ہے، کون سے ایمان کی خرابی ہے، کیسے بتائیں لوگوں کو، اللہ کے واسطے اللہ کی جانب رجوع کرو. یہ جو ڈھکوسلے لے کر بیٹھے ہوئے ہیں ان کی اپنی حالت کبھی دیکھی ہے آپ نے کہ ان کو دیکھ کر لگتا ہے کہ اپنی حالت پہلے بہتر کر لیں، اپنی حالت پہلے بہتر، پھر اس کے بعد میں کسی اور کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی نا اپنی قوم کی حالت پہلے بہتر کی، ان کو پہلے رستہ دکھایا اس قوم کے ذریعے آگے، تو اپنے آپ کو چھوڑنے کے بعد میں آگے بڑھ جانا. دیکھیں نا یہ تو بالکل ہی میرا خیال ہے کہ آپ نے واضح بتا دیا کہ واضح علامت ہے کہ ان کا اس کو جو ہے نا لوگ سمجھ نہیں پائے. لوگوں نے اس کو اس ذہن سے لیا جس ذہن سے لینا چاہیے، یعنی لوگوں نے اس کو، مجھے کہا جا رہا ہے سوری ایک پروگرام اور ہونا ہے. ہاں آج ادا نہیں ہو پائے گا، تو بس بات صرف اتنی سی ہے جناب کہ وہ جو تقدیر کے بارے میں جو گمراہ کن جو لوگ آپ کو راستے پر ڈال دیتے ہیں نا، اس چکر میں لوگ اپنی زندگیاں تباہ کر لیتے ہیں. ایک آدمی کو کہہ دیا جی ایمان بالقدر تو بہت اللہ رب العزت کی جانب سے ہے. میں ہاروت ماروت کا وہ ذکر تو ادھورا رہ جائے گا. میں بڑی معذرت چاہتی ہوں، ایک سیکنڈ اگر آپ دے دیں بڑی مہربانی کی. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَمَا يَنْفَعُهُمْ، وہ چیزیں سیکھتے تھے کہ جو ان کو فائدہ نہیں پہنچاتی تھی، وہ نقصان پہنچاتی تھی. ہاروت اور ماروت کے حوالے سے تو وہ منفی ہے. البتہ قرآن کے جو حروف ہیں اور ان کے عدد نکالے جا سکتے ہیں، لیکن یہ لازم نہیں ہے، یہ ضروری نہیں ہے. بعض اوقات یہ انسان کو ایمان سے بھٹکا دیتا ہے. جناب یہ موضوع نہیں ہوگا کمپلیٹ. اب اگلے ایپیسوڈ پر یہ دیکھیں سب طرف سے اعلان ہو رہے ہیں، وائنڈ اپ ہے بس جناب کہ بس جا رہے ہیں. اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوئی ہے. یہ مایوسیاں جو ہے نا آپ کو غیر اللہ کی جانب لے کر جاتی ہیں. اللہ سے لا لگائیے، اللہ سے مانگیے. اور اس نے کہا نا ان اللہ سے انسان اللہ ماسا، انسان کو کچھ ملتا ہے اس کی وہ کوشش کرتا ہے. ایک آدمی نے آپ کو بتا دیا جی آپ کل کو مرنے والے ہیں، آپ نے اپنا دل لے کے بیٹھ گئے، آپ کیا ہوگا منع فرمایا جناب. وائنڈ اپ ہے میری جانب سے. فی امان اللہ.